اللہ ताला जैसे इंसान की तौबा कबूल करता है तो उसके घर में ये 5 निशानियां ज़ाहिर करता है। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये नसीहत फरमाई थी कि ऐ अबू ज़र, अपनी ज़िंदगी में ये 5 काम कभी मत छोड़ना, अल्लाह के तुम पर रहमतें नाज़िल होंगी। वो 5 काम ये हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनी तौर पर अंबिया कराम और रसूल के बाद सहाबा कराम की मुकद्दस जमात को इस दुनिया का सबसे पाक दीनदार गिरोह होने का शर्फ हासिल है। अल्लाह तबारक व तआला इस मुबारक जमात से इस कदर खुश हुआ कि इन्हें अपनी रजामंदी का सर्टिफिकेट अता किया। सहाबा कराम की मुकद्दस जमात में बहुत सारे ऐसे भी बाकमाल अफराद हुए हैं जिन्हें लंबी मुद्दत तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत नसीब हुई है और उन्हें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तिफादा का ज्यादा मौका हाथ लगा। इन्हीं सहाबा कराम में एक अहम नाम अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है। वैसे तो अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस्लाम लाने में सबकत हासिल है। मुअर्रिखीन की माने तो आपने 5वें नंबर पर इस्लाम कबूल किया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक एक लंबी मुद्दत तक अपनी कौम में दावत और अरशाद का फरीज़ा सर अंजाम देते रहे। हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए और फिर हमेशा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेर तरबियत रहे। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अहम खसूसियत ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उनकी लग़ज़शों की इस राह तरबियत में जो नरमी, लताफत और अंदाज मिलता है वो आप ही का नसीबा है। आप पहले वो इंसान है कि जिससे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली बार सलाम मसरूर किया। जैसा कि सही मुस्लिम की हदीस में वारिद है, अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सिद्क़ गोई के मोतरफ जल्ला साहबा हैं। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपकी सदाकत का बयान करते हुए कहते हैं कि ज़मीन और आसमान में आपसे बड़ा रासबाज दूसरे किसी को नहीं देखा। बाज़ हदीसों में अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हज़रत ईसा मसीह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुशाबे भी बताया गया है। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इन्हीं फ़ज़ाइल व मनाक़िब की वजह से ये चंद जुमले कलमबंद किए जा रहे हैं ताकि हम इस अजीम साहबे की खुदा तरसी, ज़ाहद व तक़वा और दुनिया से बेरग़बती जैसे उम्दा और बेहतर सिफ़ात को अपनी ज़िंदगी में लाने की कोशिश करें। यकीन जानें कि अगर हमने इन सिफ़ात को अपनी ज़िंदगी में नाफिज़ कर लिया और इन्हें अपना हिर्ज़ जाँ बना लिया तो इससे हमारे सारे मसाइब व मुश्किलात हल हो जाएंगी और हमारा रब हमसे राज़ी हो जाएगा और दुनिया में इत्मीनान, सुकून और खुशहाली नसीब फरमाएगा और क़यामत के रोज़ सुर्ख रूई से नवाजेगा। आपके नाम के बारे में मुख्तलिफ अक़वाल है। मशहूर तरीन कौल के मुताबिक आपका नाम जंदब बिन जनादा है, जबकि बाज़ मुअर्रिखीन ने इनका नाम यज़ीद बिन जनादा तो बाज़ ने जरीर बिन जनादा बताया है। इसके अलावा कुछ मुअर्रिखीन ने बरीर बिन जनादा तो कुछ ने जंदब बिन सकन कहा है। इसी तरह से एक कौल के मुताबिक आपका नाम इब्न अशर का है। एक रिवायत में है कि एक बार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास से हुआ और वो पेट के बल लेटे हुए थे तो आपने उन्हें अपने पाँव से हिलाया और कहा, जंदब, ये जहन्नमियों के लेटने का तरीका है। इस रिवायत से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम जंदब ही है। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ताल्लुक बनु गफ़ार से था। कबूल इस्लाम से कबल ये कबीला अपनी राज़नी और बदमाशियों के लिए मारूफ था। इस कबीले के लोग काफिलों पर शब व खून मारते और उसे लूट लिया करते थे। खुद अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यही हाल था कि वो रात के आखिरी पहर रास्तों में छुपकर बैठ जाया करते थे और गुजरने वाले काफिलों को लूट लिया करते थे। इन तमाम बुराइयों के बावजूद भी अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज़माना जहलियती से अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत किया करते थे, बुत परस्ती से परहेज किया करते थे, बल्कि जो लोग बुतों की पूजा किया करते थे आप उनका मजाक उड़ाते। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अब्दुल्लाह बिन साबित से अपने इस्लाम लाने का वाक़या बयान करते हुए कहा कि मेरे भतीजे, मैं इस्लाम लाने के 3 साल पहले से ही नमाज पढ़ा करता था। अब्दुल्ला ने पूछा, आप किसके लिए नमाज पढ़ा करते थे? अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह वाहिद के लिए। उन्होंने पूछा कि आप किस सिमत रुख किया करते थे? अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया कि जिस सिमत अल्लाह ताला तौफीक देता था। जहाँ तक अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हुलिया का मसला है और तारीख की किताबों में वारिद है कि आप लंबे से नहीफ और कमजोर थे, आपका रंग गंदमी और नक्श तीखा था। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि जब अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बारे में इल्म हुआ तो उन्होंने अपने भाई अनीस से कहा, देखो मक्का जाओ
اور وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں خبر لے کر آؤ، جو خود کو نبی بتاتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے پاس آسمان سے وحی آتی ہے۔ تم جا کر ان کی باتیں خود سننا اور واپس لوٹ کر مجھے بتانا۔ چنانچہ 19 وہاں سے روانہ ہوئے اور مکہ پہنچ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں سنی، واپس لوٹے اور ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ میں نے ان کی باتیں خود سنی ہیں۔ وہ لوگوں کو اچھے اخلاق کی تعلیم دیتے ہیں اور میں نے ان سے جو کلام سنا ہے وہ شعر نہیں ہے۔ اس پر ابو ذر نے کہا کہ جس مقصد کے لیے میں نے تم کو مکہ بھیجا تھا مجھے پوری طرح سے تسلی نہیں ہوئی۔ انہوں نے خود توشہ باندھا، پانی سے بھرا ہوا ایک پرانا مشکیزہ اپنے ساتھ لیا اور مسجد حرام میں حاضری دی اور یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تلاش کیا۔ ابو ذر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچانتے نہیں تھے اور کسی سے آپ کے بارے میں پوچھنا بھی مناسب نہ سمجھا۔ کچھ رات گزری تو وہ لیٹ گئے۔ حضرت علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں دیکھ کر بھانپ لیا کہ آپ مسافر ہیں۔ حضرت علی نے ان سے کہا کہ آپ چلیے میرے گھر پر آرام کریں۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ دونوں میں سے کسی نے ایک دوسرے سے بات نہیں کی۔ جب صبح ہوئی تو ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا مشکیزہ اور توشہ اٹھایا اور مسجد حرام میں پہنچ گئے۔ یہ دن بھی یوں ہی گزر گیا اور ابو ذر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ دیکھ سکے۔ رات ہوئی تو سونے کی تیاری کرنے لگے کہ ایک بار پھر ان کے پاس سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گزر ہوا۔ حضرت علی علیہ السلام نے انہیں اس جگہ دیکھ کر سمجھا کہ ابھی تک انہیں اپنا ٹھکانہ نہیں ملا۔ وہ پھر ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ لے آئے، لیکن آج بھی کسی نے ایک دوسرے سے بات نہیں کی۔ تیسرے دن بھی یوں ہی معاملہ پیش آیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ کیا آپ مجھے بتائیں گے کہ آپ یہاں کس کام سے تشریف لائے ہیں؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ضرور، اگر آپ میری رہنمائی کرنے کا وعدہ کریں تو میں آپ کو سب کچھ بتا دوں گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب وعدہ کر لیا تو انہوں نے اپنے خیالات کی خبر دی۔ حضرت علی علیہ السلام نے کہا کہ یقینی طور پر وہ حق پر ہیں اور وہ اللہ کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ پھر حضرت علی علیہ السلام نے کہا کل صبح آپ نے میرے ساتھ پیچھے پیچھے چلنا ہے۔ اگر میں راستے میں کوئی ایسی بات دیکھوں گا جس سے آپ کے بارے میں خطرہ ہوگا تو میں کھڑا ہو جاؤں گا کسی دیوار کے قریب، گویا میں پیشاب کر رہا ہوں۔ اس وقت آپ میرا انتظار نہ کرنا، پھر جب میں چلنے لگوں تو آپ میرے پیچھے چل پڑنا تاکہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ دونوں ساتھ ساتھ ہیں۔ اس کے بعد میں جس گھر میں داخل ہوں گا آپ بھی اس میں داخل ہو جانا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا ہی کیا، حتیٰ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچ گئے۔ آپ کی باتیں سنی تو فوراً ہی اسلام قبول کر لیا۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے کہا کہ تم اپنی قوم بنو غفار میں واپس جاؤ اور انہیں میرے بارے میں بتاؤ۔ جب تمہیں ہمارے غلیبہ کے علم ہو جائے تو تم ہمارے پاس آ جانا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں ان قریشیوں کے مجمع میں کلمہ توحید کا اعلان کروں گا۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے نکل کر مسجد حرام میں پہنچے اور بآواز بلند کلمہ شہادت کی دعا ہی دی۔ یہ سنتے ہی سارا مجمع ان پر ٹوٹ پڑا اور انہیں اتنا مارا کہ انہیں زمین پر لیٹا دیا۔ اتنے میں عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے اور ابو ذر کے اوپر اپنے آپ کو ڈال کر کہا افسوس، کیا تم لوگوں کو معلوم نہیں کہ یہ شخص قبیلہ بنو غفار کا ایک فرد ہے اور شام جانے والا تاجروں کا راستہ ان کے قبیلے سے ہو کر ہی گزرتا ہے۔ اس طرح سے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں کفار و مشرکین کے شر و فساد سے بچایا۔ دوسرے روز بھی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد حرام میں پہنچ کر اسی انداز میں اسلام کا اظہار کیا تو اس بار بھی کفار کے مظالم کو اسی طرح سے سہنا پڑا اور ایک بار پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں بچا لیا۔ آپ چند دنوں تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں رہنے کے بعد اپنے قبیلے میں واپس چلے گئے اور تقریباً 13 سال بعد خدمت نبوی میں حاضر ہوئے۔ دیر آیا درست آیا کہ مصداق آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لگ گئے اور آپ کی اہلیہ محترمہ امہات المومنین کی خدمت میں لگ گئی۔ ایک روز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں کچھ اونٹ آئے۔ آپ نے صحابہ کرام کو مخاطب کر کے پوچھا ان اونٹوں کو کون چرائے گا؟ یہ سن کر ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے اور آپ سے عرض کیا میرا بیٹا ذر۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذر کو صدقات کے اونٹوں کو چرانے پر مقرر کر دیا تو وہ اپنی اہلیہ لیلا کے ہمراہ مدینہ کی چرہگاہ میں پہنچ گئے اور وہاں صدقات کے اونٹوں کو چرانا شروع کر دیا۔
उधर अब्दुल्ला बिन हसन बिन हुज़ैफा बिन बदर को मालूम हुआ कि मदीना की चरागाह में बहुत सारे ऊंट चरते हैं और उन पर सिर्फ एक ही निगाहबान है। वो बनु गतफान के कुछ लोगों के हमरा चरागाह पर हमला आवर हुआ और चरवाहे यानी ज़र को कत्ल कर दिया और उनकी बीवी को उठा लिया और ऊंट हाँक कर ले जाने लगा। इस दौरान सलमा बिन अकवा की नजर उस पर पड़ी, जिन्होंने बहुत कम वक्त में पूरे वाक़या को देख लिया। सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आवाज इंतहाई बुलंद थी। वो एक चोटी पर चढ़ गए और बाआवाज बुलंद चिल्लाए कि जल्दी करो, गतफान के लोग हमला आवर हुए, वो ऊंटों को हाँक कर ले जा रहे हैं। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतला हुई तो आपने उन गतफानियों के मुताक़ब में सहाबा कराम को भेजा, जिन्होंने ऊंटों को छुड़ा लिया और लैला को भी वापस ले आए। लैला जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई तो अर्ज किया, आए अल्लाह के रसूल, मैं गिरफ्तारी और कैद के दौरान आपकी चहीती ऊंटनी अज़बा पर सवार रही। इस दौरान मैंने ये नजर मानी कि अगर अल्लाह मुझे निजात देगा तो मैं उसे जरूर ज़िबा करूंगी। यह सुनकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोया हुए कि तुमने तो अज़बा को बहुत बेहतर सिला दिया है, उसने तुम्हारी जान बचाई और तुमने उसको ज़िबा करने की नजर मान ली। और ये भी तो देखो कि अज़बा मेरी ऊंटनी है, तुम्हारी नहीं। आदमी जिस चीज का मालिक ना हो उसकी नजर मानना कोई हकीकत नहीं रखता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इतनी उल्फत थी कि आपके वफात होगी तो अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हालत इंतहाई खस्ता हाल होगी। आपकी हालत ये थी कि जब आप मदीने की गलियों से गुजरते तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाबस्ता चीजों को देखकर इस कदर ज़ारो कदार रोते कि आपकी हालत इंतहाई खराब हो जाया करती थी। आपकी ये हालत देखकर उम्मे ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और दीगर सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन ने मदीना छोड़कर किसी दूसरे शहर में जाने का मशवरा दिया। चुनांचे आप शाम पहुंचे और सकूनत अख्तियार फरमाई। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुछ दिनों तक शाम में क़याम पजीर रहे। एक दिन का वाक़या है कि आप मुआविया बिन अबू सुफियान की खिदमत में पहुंचे, जहां पहले से अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी मौजूद थे। इन दिनों अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफात हुई थी और उन्होंने तरका में जो माल छोड़े थे उसके बारे में हर जगह चर्चा था। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मौजूदगी में मुआविया ने अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो माल अपने पीछे छोड़ा है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बोले, अगर अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने माल की ज़कात अदा करते रहे तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। यह मौक़िफ़ क्योंकि अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मौक़िफ़ के खिलाफ था, इसलिए वो अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ अपना आसा लेकर बढ़े। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मौक़िफ़ था कि इंसान की ज़रूरियात से जो चीज़ भी ज़्यादा हो वो किंद है। किसी भी इंसान के लिए जायज़ नहीं है कि वह अपने पास अपनी ज़रूरत से ज़्यादा माल संभाल कर रखे। बहरहाल मुआविया के बीच बचाव से मामला नरम हुआ। इस मौका पर मुआविया बोले कि आए अबू ज़र, आपने अभी जो किया है वो अच्छा नहीं था, नीज़ आपने जो मौक़िफ़ अख्तियार कर रखा है वो भी दुरुस्त नहीं है। बेहतर तो यही है कि आप दीगर सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन से इत्तफाक करें और फिर ये भी सोचें कि अगर पूरी दौलत ही देना दुरुस्त हो तो ज़कात और निसाब ज़कात बेसूद होंगे। इस मसले में अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मुआविया से भी शदीद इख्तिलाफ हो गया। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस मौका पर कहा, अल्लाह की कसम, जब तक तुम शाम में हो मैं शाम में नहीं रह सकता। इधर मुआविया ने पूरे वाक़े से हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ख़त लिखकर आगाह किया। चुनांचे हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया कि देखो, तुम अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हरगिज़ ना उलझना, वो इंतहाई मोकिर और बुजुर्ग इंसान है, क्योंकि वो कसम खा चुके हैं, लिहाजा उन्हें मेरी खिदमत में भेज दो। इस तरह अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक बार फिर मदीने पहुंचे। वहां पहुंचने के बाद भी अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने मौक़िफ़ की तबलीग करते रहे। जब उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इसकी इत्तला हुई तो आपने अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि आपकी शख्सियत यकीनी तौर पर इंतहाई काबिल एहतराम है। आपने जो मौक़िफ़ अख्तियार कर रखा है मेरी नज़र में आप इसका हक रखते हैं, लेकिन बहरहाल आपको इसकी तबलीग और तरवीज की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अमीरुल मोमिनीन का नजरिया समझकर अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तीसरे खलीफा राशिद उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुतालबा किया कि आप मुझे मदीना के अलावा किसी दूसरे ऐसे शहर में रहने की इजाज़त दे दें जहां अवाम ना पहुंच सके। उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि आप रमज़ा के मकाम पर चले जाएं। इस तरह से अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मकाम रमज़ा पहुंचे और वहीं अपनी पूरी जिंदगी गुजार दी। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इन चंद और खुश नसीब सहाबा कराम में से एक थे जिन्हें अल्लाह ताला ने इस्लाम की तौफीक बख्शी।
آپ کا شمار جلیل القدر صحابہ کرام میں ہوتا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اسلام قبول کیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اپنی قوم میں دعوت و تبلیغ کے مقصد سے بھیج دیا۔ وہ ایک مدت تک اپنی قوم کی اصلاح کا فریضہ سر انجام دیتے رہے، لیکن جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے تو انہوں نے بھی ہجرت کی اور آپ سے ملے اور پوری زندگی آپ کے ہمراہ رہے اور آپ کے ہمراہ سبھی غزوات میں شرکت فرمائی۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لمبی مدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت فرمائی اور آپ سے اصول دین و شریعت سیکھا۔ آپ زہد و تقوی کے پیکر تھے اور آپ کے اندر تقوی و خشیت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ صحت و صفا میں آپ کا کوئی ثانی نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بے پناہ علم و فضل سے نوازا تھا۔ احکام الہی پر عمل کرنا آپ کا شیوا تھا۔ حق بات کہنے میں گریز نہیں کرتے تھے۔ ابو نعیم نے کہا ہے کہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمہ وقت خدمت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر رہا کرتے تھے۔ آپ سے مسائل کے بارے میں سوالات کرتے اور اپنی علمی تشنگی بجھانے کے لیے حریص رہا کرتے تھے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اصول و فروغ، ایمان و احسان، روایت باری تعالیٰ، رب کے نزدیک محبوب ترین کلام لیلۃ القدر کی فضیلت اور اس طرح کے بہت سارے مسائل کے بارے میں سوالات کیے، حتیٰ کہ نماز میں کنکر کو ہٹانے کے بارے میں استفسار کیا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غزوات میں شرکت، مدینہ تشریف آوری کے بعد حضرت ابو ذر نے کئی جنگوں میں شرکت کی، سوائے چند ایک کے جس میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی ڈیوٹی کسی اور کام میں لگائی ہوئی تھی۔ ناظرین، اب بڑھتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ جس شخص کی توبہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہوتی ہے اس کی زندگی میں بعض علامتیں اور نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں جو اس کے دل کی تبدیلی اور اللہ کی رضا کی طرف رجوع کی دلیل ہوتی ہے۔ علماء اور صوفیاء کرام نے 5 نمایاں علامات کا ذکر کیا ہے۔ نمبر 1، جس شخص کی اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتا ہے اس کے دل میں خشوع و خضوع پیدا کرتا ہے۔ وہ شخص گناہوں پر نادم اور شرمندہ رہتا ہے اور اس کے دل میں اللہ کا خوف اور عاجزی پیدا ہو جاتی ہے۔ نمبر 2، جس شخص کی اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتا ہے اس کو نیکیوں کی طرف رغبت پیدا کرتا ہے، وہ نیک اعمال کی طرف میل ہو جاتا ہے۔ نماز، تلاوت قرآن، صدقہ اور حسن اخلاق اس کی عادت بن جاتی ہے۔ نمبر 3، گناہوں سے نفرت، وہ ماضی کے گناہوں سے نفرت محسوس کرتا ہے اور ان سے دور رہنے کی بھرپور کوشش کرتا ہے۔ نمبر 4، صحبت صالحین اختیار کرنا، جس شخص کی اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول کرتا ہے وہ نیک لوگوں کی صحبت کو پسند کرتا ہے اور بری صحبت سے بچتا رہتا ہے تاکہ دوبارہ گناہ کی طرف نہ لوٹے۔ نمبر 4، صحبت صالحین اختیار کرنا، جس شخص کی توبہ قبول ہوتی ہے وہ نیک لوگوں کی صحبت کو پسند کرتا ہے اور بری صحبت سے بچتا ہے تاکہ دوبارہ گناہ کی طرف نہ لوٹے۔ نمبر 5، دعاؤں اور استغفار میں کثرت، جس شخص کی اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول کرتا ہے اس کی زبان پر توبہ، استغفار اور اللہ سے تعلق کا ذکر زیادہ رہتا ہے اور وہ مستقل اللہ کی رحمت کا طلبگار رہتا ہے۔ یہ نشانیاں اللہ کے قرب اور بندے کی خالص توبہ کی خاص نشانیاں ہیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔